बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग जो है ना वो औलिया अल्लाह की करामात के इनकारी हैं। वो कहते हैं कि जब से कैमरा ईजाद हुआ है औलिया की करामात, जो बुज़ुर्गों की करामात है ना, वो बिल्कुल अब नज़र ही नहीं आती। ना कोई उड़ता हुआ बुज़ुर्ग नज़र आता है, ना कोई शेर की सवारी करता हुआ बुज़ुर्ग नज़र आता है। इन बातों में क्या हकीकत है? जो सुनते थे कि शाह शमस तबरेज़ ने मछली पकानी थी तो उसे किसी ने आग ना दी, तो उन्होंने सूरज को कहा कि तू नीचे आ, तो सूरज नीचे आ गया। और गौस पाक की करामात के हवाले से तो पता नहीं तारीख भरी पड़ी है। वो बुज़ुर्ग का किस्सा, वो खातून जो चुबारे से गिरने लगती है तो बुज़ुर्ग आ जाते हैं। उन्होंने कहा तू कित्थों? उन्होंने कहा तू चुबारे से चली, मैं बुखारे से चला, और यूँ उन्हें पकड़ लेते हैं। इसके कश्ती को 100 साल बाद जो है वो दरिया से निकाल लेना। क्या वाकई औलिया अल्लाह की करामात होती हैं या मिथ हैं? क्या ये वाकई कलंदर की जो परवाज़ है इसकी कोई सच्चाई है? ये जानते हैं रेंजर स्कॉलर मोहम्मद उसामा अली से। उसामा साहब, कैसे आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा आप लाहौर आए हो तो इसका फ़ायदा ही उठा लें। तो ये एक बड़ा, आजकल आपको पता है औलिया की करामात, हमारे दोस्त हैं, आपने उनके खिलाफ बातें करनी, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब, वो तो बड़ा रगड़ा लगाते हैं। वही कहते हैं कि कितने केड़े बुजुर्ग उड़न वाले मैनू भी विखाओ। तो क्या वाकई ये कलंदर की परवाज़, ये उड़ना, ये गौस पाक मेरी कश्ती को जनाब समंदर से 100 साल बाद निकाल लेना, ये क्या वाकई औलिया की करामात होती हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सबसे पहले तो आपको माजी में जाना चाहिए। पहले तो जाएं कुरान के पास। कुरान में आपको जब भी आप नमाज़ पढ़ते हैं ना, तो आपसे दरूद भिजवाया जाता है। कोई एक फ़िरका भी नहीं कह सकता कि इस दरूद या सलाम के बगैर आपकी तशहद होती है, कोई एक भी, जितने मर्ज़ी इनमें इख्तलाफ हो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद के बाद जब भी आप, या दरूद इब्राहिम के बाद सुन्नी, उसके बाद वो, उनके बाद, और ये जो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। सलामती का मतलब क्या होता है? बी सेफ, सिक्योर, बचे हुए। किस से? शैतान के नेटवर्क से। जो भी बच गया वो सलामत है। इसीलिए आप जाके कब्रों पे कह देते हैं अस्सलामु अलैका या अहलिल कबूर, वरना क्या ज़रूरत है? उधर तो मट्टी पड़ी है, आप कहें अस्सलामु अलैका या मट्टी, या उसको जो भी आप नाम दें। इसी तरीके से आप पीछे चले, मलका बिल्कीस का तख्त जो है वो जो जिन्नों से पहले लेके आता है, जिन्नों से पहले लेके आता है, नबी नहीं था, नबी का सहाबी था, ठीक है? मादा ट्रांसफॉर्म हो गया। तो इसमें अब कौन सी इतनी रॉकेट साइंस है? खुदा सिबगतुल्लाह की टर्म यूज़ होती है कुरान में, अपनी जानों के सौदे मुझसे कर दो, मेरे रंग में रंगे जाओ, मेरे रंग से बेहतरीन रंग कौन सा है? सिबगतुल्लाह के अल्लाह ताला ने वो इंस्पिरेशन दी है आपको। और फिर जब फरमाता है कि मैं जिसका हो जाऊँ, आपने यदुल्लाह को नहीं जानते, वजहुल्लाह को नहीं जानते, शेर खुदा को नहीं जानते, तो वो खैबर का उखड़ना किसी को क्यों नहीं समझ आना? वो आप जब खैबर फतह नहीं हो रहा था 39 दिन, तो आप क्या मदीना उधर थे, मदीना में थे, और आप लोग खैबर में थे। मौला का कल जिसके हाथ में अलम दूंगा, कितनी देर लगी थी? साहबा ने देखा कि बस वहाँ से धूल उड़ रही और आप उधर हैं। देखिए, ये जितना भी हमारा रिलीजियस वो जो बैकग्राउंड है, उसके लिए हमें जाना कुरान के पास पड़ेगा। कुरान में तख्त उड़ा है तो उड़ा जा सकता है, कुरान में अगर तख्त नहीं उड़ा तो नहीं हो सकता। अब अगर कुरान में एक आम नबी का जो है सहाबी, उनका सहाबी था, उनका उम्मती, उनका सहाबी, आम बंदा कुरान कहता है। हर रिवायात में आसिफ बिन बरखिया उसका नाम लिया जाता है, बयान है अहले बैत के यहाँ। लेकिन अगर आम बंदा जिन्नों से पहले वो तख्त उड़ा के लाता है, तो वो खुद क्यों नहीं उड़ सकता? ये बताएं, जिन्नों से पहले। तो फिर ये जो कलंदर की परवाज़ और जितने औलिया के जायज़ लॉजिकल कुरान से किस्से हैं वो हैं, जितने इस्तेकाक किसी भी साले बंदे को कुरान के अंदर मिले हैं। अच्छा चलो, खिज़र कौन है? नबी हैं। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम नबी हैं। मूसा नबी थे, राज सारे वो बताता फिर रहा था, बंदा आम था, नबी का टाइटल नहीं है उसके पास। और उससे कहा था कि आप फिर वो जैसे कश्ती के वाक़यात और पूरा किस्सा,
सामा से भी कब्बा बड़ा डिस्टर्ब कर रहा है, लगता है वो भी आपकी बातें सुन रहा है, सवाल को पूछना चाह रहा है। कोई नहीं, अब फिर ओरिजिनल उसमें तो इको में तो ये सब चलेगा। अच्छा, उम्मीद बड़ी है कि ये माइक से वो हो जाएगा, अब फिर करामत दिखानी पड़ेगी, चल आ जा भाई। अच्छा, असल बात ये है कि जो भी आपकी कुरान से जो सीन आपको मिल जाए वो आप किसी भी अपने, क्योंकि ये सबसे सुपरलेटिव उम्मत है, तो इसका एक बेहतरीन फार्मूला बना लें कि हमारे लिए मिज़ान कुरान को मुतय्यन किया गया, फैसले की किताब कुरान है। और अब आपका मेरा किसी भी कन्फ्लिक्ट है, किसी भी डिबेट है, किसी भी आर्गूमेंट है, मिर्ज़ा कुछ कहता है, आप कुछ कहते हैं, मैं कुछ कहता हूँ, वो कुछ कहता है, ठीक, जाएँ कुरान के पास, जो सीन मिल जाए उसको मान लें, जो कुरान में ना खिंचा उसको ना माने। गैबत समझ नहीं आती कई लोगों को इमाम महदी की। हज़रत यूसुफ का पता है कि वो सारी जगहों से गुजरे भी, बादशाह भी बन गए, पता नहीं था कि ये नबी है, और भाई भी सामने खड़े थे, नहीं पहचान रहे थे, कितने साल गायब रहे और आए। उसामा साहब मेरी बात सुनिए, नबियों को देखिए, अच्छा, आपने खिज़र, ये तो नबियों के, अब खिज़र अलैहिस्सलाम नहीं, खिज़र अलैहिस्सलाम नबी नहीं है। आसिफ बिन बरखिया जिसका मैंने रेफरेंस दिया है कुरान से, वो नबी नहीं है, आम बंदे के अल्फाज हैं, आम बंदे के अल्फाज हैं, बल्कि सॉरी, किताब का थोड़ा सा इल्म रखता था, वो थी उस वक्त की ज़बूर, अब आसमानी किताबों की सरदार, फाइनल कमांडमेंट, वो थी ओल्ड कमांडमेंट। लेटेस्ट कमांडमेंट पे अगर किसी ने कमांड हासिल कर ली तो वो मादा ट्रांसफॉर्मेशन डजंट मैटर, मादे को आप छोड़ दें, ये आपका जिस्म है, असल हुक्म रब्बी है। ख्वाब किधर किधर देख आते हैं आप लोग जब सोए होते हैं, अगर आपकी कुव्वत, आप इस जिस्म की उस, वो जैसे कहते हैं ना, डायमेंशन से आगे निकल जाएं और खुदा के रंग में रंगे जाएं, तो ये कोई आपके लिए ये सब नहीं है। आप सुपरलेटिव डिग्री में हिजबुल्लाह में आ जाते हैं, जिस पे अल्लाह ताला ने कहा था कि फिर तेरा मेरे बंदों पे जोर नहीं चलेगा, शैतान तेरा सब पे चलेगा। आपके लिए जाल शैतान है, और उस जाल से जो निकल जाए वो आज़ाद है। हाँ, लेकिन अब कुछ जो एग्जैजुरेशंस हैं जो कुरान से नहीं मिलती, कोई भी एनी, उस पे नहीं जाया जा सकता। वो किसी भी, बेशक सहाबी से हो, किसी भी उससे हो, हम उस पे नहीं जा सकते जिसका फैसला कुरान ना कर रहा हो। उड़ाया गया है, तख्त आया है, कलंदर उड़ सकते हैं, बंदा उड़ सकता है, मौला पहुँचे हैं। हमारे पास खैबर का वाक़या है, हमारे पास एक सहाबी का वाक़या है कि मौला अली को उन्होंने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था उन सहाबी को कि तेरा जनाजा अली पढ़ाएंगे। उन्होंने वसीयत की, अकीदा, उन्होंने वसीयत की कि मेरे जनाजे को अली ने आके गुस्ल देना, अली आएगा, आप लोगों ने हाथ नहीं लगाना। वो कहते वो वहाँ, तुम यहाँ, और फिर पहुँचे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि जो कुरान आपको मादा ट्रांसफॉर्मेशन बता गया, गायब होना बता गया, हज़रत खिज़र आम बंदा है, आसिफ बिन बरखिया आम बंदा है, इसलिए अब ये ना कहें कि ये कोई नबियों से मंसूब है, पहली बात। दूसरी बात यह कि ये जो इस पे किसी दिन फिर डिबेट करेंगे, हम का क्या सीगा है, जमा का सीगा, वो जी अल्लाह ताला अपने लिए बादशाना अंदाज से कहते हैं ना, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, दो है ना, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल दो है ना, नबी के बगैर अल्लाह को करके दिखाएं। फिर चलो एक और बात भी समझ लो, ये बड़ा ही अकीदे में कन्फ्लिक्ट है। एक यहूदी बैठा हो और या अल्लाह कर रहा हो, ओ गॉड करे, या अल्लाह करे, अल्लाह उसका भी यही है, अल्लाह ईसाई का भी यही है, वो भी कहे ओ गॉड व्हाटएवर। अब मुझे बताएं कि एक मुसलमान का क्या अकीदा भी सुन रहेगा? नबी या रसूल अल्लाह डला तब वो या अल्लाह हुई है, वरना वो कनेक्शन का डायलिंग कोड है पहला, ये सारे कोड्स हैं। फिर इसी तरीके से जब कहा जाता है मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है, जब तक दरवाजे मिल जाएंगे शहर में नहीं जाएंगे, डायलिंग कोड है, नहीं मिलाएंगे कॉल नहीं मिलनी, आपका मसला है। अब दीवारें फैलाएंगे, छतें फैलाएंगे, खिड़कियां तोड़ें, डजंट मैटर, दरवाज़ा ही सीधा रास्ता। नहीं, आपको लगता है ये कहते हैं जी, ये जो मतलब रजालुल गैब भी जो हैं और ये जो अल्लाह के वली हैं, इनका एक कदम यहाँ होता है, अगला कदम ईरान में होता है, तीसरा इराक में होता है, मतलब ये इतनी इनकी पावर होती है? अच्छा देखिए, मेरा ज़ाती तौर पे जो है ना, मैं सिर्फ़ और सिर्फ अहले बैत का स्टूडेंट हूँ, और अहले बैत जितना दे दें उतना ले लिया, उससे ज़्यादा ना समझ आता, ना ही मेरी कोई उस पर रिसर्च है। लोगों की होगी, डिफरेंट उनके सोर्स होंगे, मुझे अहले बैत से बात नहीं पता। मुझे बुखारी मुस्लिम पता है, सियासता पता है, या मुझे अहले बैत की जो शेख सदूक जैसे उलमा हैं जो बहुत बड़े उस वक्त के गूगल कह लें कि बुखारी मुस्लिम, तो मैं समझता हूँ उनके सामने जो बिल्कुल ऐसे लगेंगे कि एक जैसे एक बच्चा हो,
بچہ ہو، یہ میں بڑا کانفیڈنٹلی کہہ رہا ہوں، آپ کوئی بھی اٹھا کے جب ان کا دیکھیں گے، انہوں نے تو روایات کو ایسے تسبیح کے دانوں کی طرح پرو کے پھینکا ہے کہ انسان کا انٹلیکچوئل لیول نا پاؤں تک وہ ہو جاتا ہے، شانت ہو جاتا ہے۔ وہاں جو کچھ نہیں ہے نا وہ مجھے نہیں پتا، رجال الغیب کیا ہوتے ہیں، یہ جو آپ کے اولیاء، کتب، ابدال اور یہ سارے سلسلے، آئی ڈونٹ نو اباؤٹ اٹ۔ مجھے صرف یہ پتہ ہے کہ جہاں جہاں سرپرستی کا جو اللہ کا نظام ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، بس اللہ ہے ولی، اس کا رسول ہے ولی، اور وہ ہے جس کو اللہ آپ میں سے منتخب کر دے، اللہ منتخب کر دے۔ اب ولی کا مطلب ایک ہی چلنا ہے قرآن میں، سرپرست لگا لو، نگہبان لگا لو، دوست لگا لو، کئی جگہ غلام تک چلے جاتے، لیکن ایک کرو، کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہوتا تو ولی کے لیے اس کے پاس ووکیبلری کی کمی ہے، خلیل لگا دیتا۔ آپ جو دوست ترجمہ کرنے کا کشٹ اٹھاتے ہیں ولی کو، کہ پیچھے جب بات ہوگی تو آپ ولی کا مطلب کارساز کر دیں گے، اگلے ترجمے میں آپ ولی آ رہا ہوگا دوست کر دیں گے، تو پھر یہ کیا اللہ تعالیٰ کو آپ وہ کر دیں کہ وہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کیا وہاں خلیل نہیں لگا سکتے تھے، یا آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے حبیب نہیں لگا سکتے تھے؟ آپ کو کیا ضرورت ہے اس کو ترجمہ؟ یعنی کہ آپ اپنے عقیدوں کے مطابق اس کو موڑنے کی کوشش کرتے ہیں جو قرآن سے بے ایمان۔ قرآن فہمی میں سب سے بہترین بات ہے ولی کا ایک ترجمہ کر لو، چلو جو بھی سمجھ آتا ہے وہ کر لو، وہ سب پہ لگا دو۔ تو یہی ڈسپلن ہے سرپرستی کا۔ اللہ کا نظام صرف اس ولایت کے ذریعے آپریٹ ہو رہا ہے، بس اللہ کا رسول، اس کے نمائندے، اس کے اناؤنسڈ بندے، دیٹس اٹ۔ اسی سے وہ آپ کی سرپرستی کو چلاتا ہے۔ بلکہ اس کی سرپرستی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ لوگوں کو کیوں نہیں سمجھ آتی، اب باپ بھی ولی ہے، باپ آپ کی زندگی میں آپ کا ولی ہے، اسی ولایت کے ڈسپلن ہے۔ وہ کیا کرے گا، وہ آپ کے لیے ولی کا یعنی کہ سرپرستی کا درجہ رکھتا ہے، کان سے پکڑ کے جائیداد سے علیحدہ کر سکتا ہے، دیکھنا بھی عبادت ہے ہر ولی کو۔ اب میں نے آپ کو ایسے نہیں سمجھ آ رہی، چلو یوں سمجھیں، آپ نے یہ روایت سنی ہوگی کہ باپ کو دیکھنا بھی حج 70,000 یا ایک حج کا ثواب ہے۔ میں نے یہ سنا کہ باپ کی رضا اللہ کی رضا ہے۔ اچھا یہ نہیں سنا؟ کمنٹ کریں جی پہلے تو ادھر، جتنے لوگوں نے ایمانداری سے یہ سنا ہے کہ والد کو دیکھنا حج کے برابر ثواب یا دیکھنا عبادت، وہ کائنڈلی کمنٹ ضرور کر دیں۔ اس کے بعد کمنٹ کریں جنہوں نے یہ سنا ہے کہ علی کو دیکھنا بھی حج کے برابر ثواب یا عبادت، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت۔ اس کے بعد وہ بھی کریں کہ نیک عالم کو دیکھنا عبادت۔ جتنے خدا کے ڈسپلن میں بندے انہوں نے ولایت کے سلسلے میں ڈالے ہیں نا، جو مینجمنٹ احرار کی ہے۔ اچھا آپ مینیجر ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ آپ جب جانے لگتے ہیں تو کسی کو بلاتے ہیں، اس سے کہتے ہیں یار یہ اب تم نے یہ کرنا ہے اور مجھے وہ کرنا ہے، میں ابھی جب موسیٰ گئے تھے ہارون کو پیچھے کر کے گئے تھے، اور علی کو کیا کہا، تمہیں مجھ سے وہی نسبت ہے جو موسیٰ کو ہارون سے تھی۔ مینجمنٹ انسانوں کی نہیں ہو سکتی۔ نبیوں کو پہلے بکریاں اس لیے چروائی گئی کہ وہ ان کی بے ہنگم ایٹیٹیوڈ سے فرسٹریشن کو اپنے اندر ماریں اور سمجھ لیں کہ یہ انسان بغیر علم کے بکریاں، ان کو ٹیم کر کے چلانا پڑے گا۔ اس کو آپریٹ کرنے کے لیے ایک نگہبان چاہیے، ریوڑ کو نگہبان چاہیے۔ اس کا مطلب ہے کہ پھر جو رجال الغیب جو ہے کہ کتب، ابدال، غوث، نقبہ، سارے وہ پھر سسٹم ٹھیک ہے کہ لوگوں کی ڈیوٹیز لگی ہوئی ہیں۔ اچھا دیکھیں، میں نے ایک بات کی ہے، قرآن سے دکھا دیں، جو بھی دکھا دیں، حاضر۔ میں نے آپ کو سرپرستی کا نظام قرآن سے دکھایا، میں نے نہ کوئی قصہ ایسا کوٹ کیا جو روایت کا ہو۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آصف بن برقیہ قرآن کا قصہ، حضرت یوسف کا ذکر کیا قرآن کا قصہ، حضرت خضر قرآن کا قصہ، ولی کا لفظ قرآن سے۔ اچھا مجھے کیوں آپ اس میں الجھا رہے ہیں جس کو میں نے پڑھا نہیں، جس کو میں جانتا نہیں؟ اچھا اب دو باتیں ہیں نا، دو اسکول آف تھاٹ ہیں میجر۔ سیاستہ میں پڑھ سکتا تھا بطور میں نے وہ پڑھی ہے، میں اس کے بعد جو دوسرا اسکول آف تھاٹ اہل بیت کا ہے جو ایکچوئل پہلی یونیورسٹی تھی وہ پڑھ لی۔ اب ان دونوں کے اندر کچھ نہیں ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ میں تیسری کہاں سے لاؤں جہاں سے آپ کے یہ کتب، ابدال اور یہ سب نکالوں؟ چلے وہ مجھے بتا دیں۔ چلیں مجھے یہ بتائیں پھر یہ جو غوث پاک کے جو معجزے ہیں، کرامات ہیں، اور پھر جو باقی اولیاء سے جوڑے جاتے ہیں کہ جمپ مارا غوث پاک نے آسمان پہ نکل گئے، ٹھیک ہے، اور پھر کشتی کو، آپ ان کو یہ کرامات ہوتی ہیں؟ یہ کرامات میں نے کہا یہ بالکل ہو سکتی ہے، مادہ ٹرانسفارم ہو سکتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ لوگوں کا عقیدہ ہوگا براق یا کسی کا، میرا نہیں ہے، وہ انہوں نے جسمانی سفر کیا ہے، اگر وہ کسی اور چیز پہ ہوتے تو وہ رک جاتے۔ سدرۃ المنتہا پہ جبرائیل تو رکا کھڑا تھا،
وہ براق آگے گیا ہوگا جبرائیل کہہ رہا ہے کہ بس صحیح اب آپ اس کے بعد میرے پر جلتے ہیں. اس کے بعد کی کیا کہانی ہے؟ اسی طریقے سے شیطان تو اوپر جا سکتا ہے, نہیں آ سکتا. کیا باتیں کرتے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ نے جو ان کو ٹائٹل دے دیے ہیں, جن ٹائٹل سے آپ لوگ ایک سلسلے یا آپریٹ کر رہے ہیں, اس کی اسلام میں کوئی ٹھوس دلیل نہیں ملتی. لیکن اگر آپ کہیں کہ غوث پاک کی کسی کرامت پہ چیلنج کیا جائے تو وہ مجھے لگتا ہے کہ ان میں اگر کچھ ایگزیجریشن نہ ہو تو یہ کوئی پاسبلٹی ہے. یہ کوئی اتنی جو چلیں جو کام شیطان سے آپ چلیں اتنا مان لیں یار, پیمانہ چلو اس کو بھی چھوڑ دیں, آپ قرآن کے پیمانے کو بھی چھوڑ دیں. آپ پھر مجھے اس پہ بھی کہنے دیں, پھر آپ جتنا شیطان پہ ذہن عقیدہ رکھتے ہیں نا اتنا کن پہ رکھ لیں. کہانی امریکہ میں کانٹ ہوتا ہے شیطان, ادھر کانٹ ہوتا ہے شیطان, تو اس کے جو مقابلے کی حزب اللہ ہے اس کو تھوڑا سا تو استحقاق دے دیں. ٹھیک ہے ایگزیجریشنز نہ کریں. فیصلہ ایک قرآن ہے, دوسرا شیطان جتنا پروفائل جو ہے نا وہ اتنے خواص مان لیں, کیونکہ ابھی بھی کسی کو امریکہ فون کو بس یار شیطان آ گیا سی, اب ادھر بات کرو یار شیطان آ گیا, تو پھر اتنا تو دماغ لگا لیں کہ یہ جو سسٹم ہے اتنا کیا. باقی یہ جو عہدے وہدے وہ وہی ہوں گے جو قرآن میں ڈیفائن ہے, اور اس میں ایک ہی ولایت اور مینجمنٹ کا سسٹم ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے پورا ڈسپلن بتایا. باپ نہ ہو تو کون ہے ولی, وہ نہ ہو تو کون ہے ولی, پورا ایک ہیرارکی سیٹ اپ ہے. اس کے علاوہ میں کسی سیٹ اپ کو نہیں جانتا. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب. ناظرین بڑا اہم ٹاپک تھا, میں نے سوچا کہ اس کے اوپر آپ کی رہنمائی کی جائے. ہمیں اجازت دیں, پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.